बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाज़रीन को दुआ की तरफ से भरपूर दुआओं के साथ अस्सलामु अलैकुम। रियासती तकब्बुर को सिर्फ एक ठेस लगनी बाकी थी, यानी अफ़गानिस्तान की फ़ौज का तकरीबन रोज़ चमन और पाकिस्तान के दीगर इलाकों में हमला करना और हमारे निहत्थे अवाम को शहीद करना। कोई ऐसा दिन नहीं जाता जब अफ़गान फ़ौज भारी असला इस्तेमाल करके हमें मज़ीद हराबे में मुब्तला नहीं करती। ज़ख्मों पर नमक पाशी के लिए एक बयान दिया जाता है कि ये सब कुछ गलत फहमी का नतीजा था। क़यामत तो ये है कि बाहैसियत रियासत हम अफ़गानी फ़ौज की बात मानते हुए दिखाई देते हैं। दूसरा मतलब ये अब हमारी अंदरूनी कमज़ोरियों से दुनिया भी फ़ायदा उठा रही है। वज़ीर आज़म पर हमले के बाद पहले से तैयारशुदा बयान जारी कर देते हैं जो बेमानी सा लगता है, मगर क्या इस मामले में हमें चंद सवालात नहीं पूछने चाहिए, बल्कि ये कहना ज़्यादा मुहज़्ज़ब होगा कि क्या अब बुनियादी महरुकात जांचने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। अब तो ऐसा मालूम होता है कि हमारा मुल्क अफ़गानिस्तान के लिए दफ़ाई हंदुक बन चुका है। सच और हकीकत से हमारी हुकूमत और अवाम का किसी किस्म का ताल्लुक़ नहीं है। दूसरी बात का ज़रा जवाब दीजिए कि जब अमरीकी अफ़वाज ने किसी भी लड़ाई के बगैर अफ़गानिस्तान को एक कौमी पॉलिसी के तहत छोड़ा था, तो हमारे यहाँ मुतअद्दिद दानिशवरों और मेहरबानों के अलमबरदारों ने खुशियों के शादियाने बजाए थे कि अल्हम्दुलिल्लाह अफ़गानिस्तान पर हकीकी इस्लामी क़ुव्वतों यानी तालिबान का कब्ज़ा हो चुका है, लिहाजा हमारा बॉर्डर बिल्कुल महफूज हो चुका है। दहशतगर्दी भी अमलन ख़त्म हो जाएगी। हमारे चंद मजहबी दानिशवरों ने तो तालिबान की हुकूमत को इस्लामी फतूहात के बराबर रुतबा दे डाला, मगर जो कुछ कहा गया था आज के हालात इसके बिल्कुल मुतज़ाद हैं। अफ़गान हुकूमत हर तौर पर पाकिस्तान के मफादात के खिलाफ काम कर रही है। हिंदुस्तान से इनकी मौजूदा कुर्बत साबका सदर अशरफ गनी के बराबर ही है, शायद 19-20 का फ़र्क हो। अफ़गानी वज़ीर ख़ारजा ने हिंदुस्तान से हर किस्म की तजारत करने पर रज़ामंदी का इजहार किया है। तमाम दहशतगर्द तंजीमें जो पाकिस्तान के खिलाफ काम कर रही हैं, जिन्हें हिंदुस्तानी हुकूमत की भरपूर मुआवरत शामिल है, तालिबान हुकूमत हर दर्जा दोस्ताना तरीके से बर्दाश्त कर रही है। अल-कायदा और दीगर मुतअद्दिद दहशतगर्द रहनुमा बड़े सुकून से काबिल में बराजमान हैं, यानी इन्हें हुकूमती हिफाजत हासिल है। चंद हफ्ते पहले अमरीकी ड्रोन से मरने वाला मरकज़ी किरदार इत्मीनान से काबिल में अपने ख़ानदान समेत अमन से रह रहा था। हमारे सफारतकार भी अब काबिल में महफूज नहीं। अफसोस इस बात का है कि आज भी हकीकत तस्लीम नहीं की जा रही, मगर नुकसान दर नुकसान उठाने के बावजूद हमारी रियासती पॉलिसी पाकिस्तान की मुफादात के बरअक्स लगती है। क्या अफ़गान हुकूमत के बगैर तहरीक तालिबान पाकिस्तान में दहशतगर्दी कर सकती है? बिल्कुल नहीं। मामलात में हमारी अंदरूनी कमज़ोरी देखिए कि हम दहशतगर्दों से रियासती सतह पर मुज़ाकरात करते हैं, सुलह करते हैं, और इनकी सरकशी देखिए कि सुलह को एक ख़ास मुद्दत के बाद ठोकरों से ज़ाया कर देते हैं। हमारे नौजवान बच्चे रोज़ शहीद हो रहे हैं और हम शुतुरमुर्ग की तरह रेत में सर दबाए बैठे हैं कि सब कुछ दुरुस्त सिमत में जा रहा है। दुनिया की मजबूत से मजबूत फ़ौज भी अगर अपने मुल्क में दहशतगर्दी की लपेट में आ जाए तो ये हद दर्जा अलमनाक बात है। हमारे साथ यही कुछ हो रहा है। बलूचिस्तान और केपीके में दहशतगर्द मौत का खेल खुलकर खेल रहे हैं और इनसे हमदर्दी रखने वाली फिक्री दहशतगर्द कराची से लेकर पाकिस्तान के हर कोने में मौजूद है। ज़ियाउल हक ने जो मजहबी सोशल इंजीनियरिंग की थी वो अब अरूज पर है। मज़हब को सिर्फ एक सियासी या समाजी नारा बना दिया गया है। इस्लाम के इनकलाबी अहकामात का अमली वजूद मुल्क के 1 इंच में भी मौजूद नहीं है। यकीन ना आए तो खाने पीने की अशिया में मिलावट से लेकर करप्शन तक चले जाइए, आपको एक और काम भी इस्लाम
بھی ہمیں انتہائی ڈٹائی سے باور کروایا جا رہا ہے کہ یہود ہندوں کی سازش سے ہمارے ملک کو برباد کیا جا رہا ہے۔ دوسرے لفظوں میں یہ ادنیٰ بیانیہ کامیابی سے ذہنوں میں بٹھا دیا گیا ہے کہ ہماری تباہی میں ہمارا اپنا تو کوئی ہاتھ نہیں، یہ سب کچھ تو یہودی اور ہندو ایجنڈا ہے۔ پر ذرا جواب دیجئے کہ کیا حکمرانوں کی اربوں روپے کی کرپشن ہندوستانی وزیر اعظم کی ایما پر ہو رہی ہے؟ کیا ناانصافی پر مبنی عدالتیں اور سفید انصاف سے مبرا نظام اسرائیلی وزیر اعظم کے احکامات پر کام کر رہا ہے؟ کیا استعمال کی ہر شے میں ملاوٹ ہمارے خلاف ہندوؤں کی سازش ہے؟ کیا ملک میں مذہبی شدت پسندی کو ترویج دینے میں رقہ ادارہ کام کر رہا ہے؟ صاحبان، سب کچھ جناب، سب کچھ ہمارے ہی لوگ، ہمارے ہی حکمران، بلکہ ہمارے ہی مہربان کرتے رہے ہیں اور آج بھی کر رہے ہیں۔ تمام غلطیوں کی ابتدا اور انتہا ہم نے خود کی ہے۔ اجتماعی خودکشی میں ہم سب شامل ہیں۔ قانون قدرت ہے کہ کمزور ریاستوں کے مخالفین ان پر وار ضرور کرتے ہیں، مگر کیا کمزور ریاست بننے میں ہمارا اپنا کوئی قصور نہیں؟ سوچ کر جواب دیجئے۔ ہم لوگوں نے اپنے ملک کے ساتھ وہ سب منفی کام کر ڈالا ہے جو بدترین دشمن نہیں کر سکے، بلکہ اب تو انہیں کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اپنی مکمل تباہی کے لیے ہم خود کفیل ہیں۔ تصویر کے ایک اور رخ کی طرف دیکھیے۔ یہودیوں کی مکمل آبادی صرف 15 ملین ہے۔ 1901 سے 1922 تک 900 افراد کو نوبل پرائز سے نوازا گیا۔ ان میں سے 211 افراد یہودی ہیں۔ دنیا کے مالیاتی نظام کے مالک یہی یہودی ہیں۔ طاقتور ترین میڈیا ہاؤس بھی انہی کے ہیں۔ امریکہ جیسے ملک بھی اسرائیل کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنے کی بھرپور کوشش کرتا ہے۔ اگر یہودی لوبی اپنی آدھی سے بھی کم قوت استعمال کرے تو ہمارا وجود خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ برا نہ منائیے گا، یہ اسلحہ ہے جس پر ہم ناز کرتے ہیں۔ کن اسلحہ ساز کمپنیوں نے بنایا ہے؟ جناب، اسلحہ ساز اداروں کا 90% یہودی سرمایہ داروں کے ہاتھ میں ہے۔ F-16 بھی انہی کارخانوں میں بنے ہیں۔ سنجیدگی سے بتائیں کہ کیا وہ چاہیں تو ہمارے جیسے ملکوں میں کون سی قیامت نہیں ڈھا سکتے؟ اور جناب، اگر وہ فیصلہ کر لیں تو ان کو روکنے والا کون ہے؟ پر نہیں صاحب، ہمارے ایک مذہبی اور سیاسی جماعت کے سربراہ امریکی سفارت خانے میں منتیں کرتے رہے کہ انہیں وزیر اعظم بنایا جائے، جنہوں نے میرٹ پر اپنے رشتہ داروں میں تمام عہدے ریوڑیوں کی طرح تقسیم کیے۔ وہ اپنے سیاسی مخالفین پر غیر ملکی ایجنٹ ہونے کا الزام لگاتے تھکتے نہیں ہیں، حالانکہ انہیں ہر معاملے اور بگاڑ کا بخوبی اندازہ ہے۔ تلخ سچ تو یہ ہے کہ ہم اپنے اندرونی اختلافات، کمزوریاں، حماقتوں اور مظالم کو بیرونی رنگ دے کر بڑی الزامہ ہونے کی کوشش کرتے ہیں، مگر یہ ناکام ترین پالیسی ہے۔ غور سے دیکھیے، چین اور سعودی عرب کی اسرائیل اور ہندوستان سے اربوں ڈالر کی تجارت ہے، مگر بے وقوف ہمیں بنایا جا رہا ہے۔ سی پیک جیسے امرت دھارا بتایا جا رہا ہے، اس سے ہمارے ملک کو کتنا مالی فائدہ ہوگا کسی کے علم میں نہیں ہے، اور ہمارے حکمران اتنے کمزور ہیں کہ بتا بھی نہیں سکتے۔ اب تک یہ معلوم نہیں کہ سی پیک کے ذریعے ملنے والی چینی رقم قرض ہے یا گرانٹ، کسی کو کچھ معلوم نہیں، پر سارے دن بگلیں بجائی جاتی ہیں کہ واہ جی واہ، سی پیک ملک کی قسمت بدل دے گا۔ جناب، کوئی بیرونی طاقت یا ریاست ہمارے ملک کو بہتر نہیں کر سکتی، یہ ان کے قومی مفادات کے خلاف ہے۔ ہم صرف اور صرف